बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। सब लोग ये जानना चाहते हैं कि सुहेल आफरीदी क्या करेंगे, नवंबर में मार्च होगा नहीं होगा, इमरान खान की रिहाई के हवाले से क्या होगा क्या नहीं होगा। कुछ तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ कि इस वक्त KPK में क्या चल रहा है, क्योंकि आप जानते हैं कि 3 दिन हम KPK में थे और वहाँ से मुसलसल आपको अपडेट भी करते रहे। और ज़ाहिर है हमारी जो वज़ीर आला KPK सुहेल खान आफरीदी साहब के साथ मुलाकात थी वो तो ऑफ द रिकॉर्ड थी, और उन्होंने बल्कि मुलाकात के शुरू में ही कहा कि मैंने पहले भी सहाफ़ियों से जो मुलाकात की वो ऑफ द रिकॉर्ड थी, लेकिन सहाफ़ियों ने उसको ऑन रिकॉर्ड लाकर सब चीज़ें रिपोर्ट कर दी। तो उन्होंने हमें कहा कि ये बातें ऑफ द रिकॉर्ड हैं, आप अपने एनालिसिस में तो इन चीज़ों को ज़हन में रखते हुए इसके मुताबिक अपना एनालिसिस तो कर सकते हैं, लेकिन आप मुझे इस तरह से इन चीज़ों पर कोट नहीं कर सकते, क्योंकि मैं खुल के आपके साथ बातें कर रहा हूँ। और हमने बहुत से सवालात किए जिसके उन्होंने ऐसे जवाब दिए जैसे हमें भी क्लैरिटी आई कि वो क्या करने जा रहे हैं। फिर ज़ाहिर है 3 दिन गुजर गए, 3 दिन उन्होंने एक्टिविटीज़ की, 4 सद्दा, खैबर, करक बहुत कामयाब उन्होंने जलसे और जिरगे किए, सख्त तकरीर की, लोगों का बड़ा जोश खरोश था, लोगों ने रिस्पॉन्स दिया उनको, और नज़र आया कि किस तरह से कितने वो पॉपुलर हैं KPK के लोगों के अंदर, ख़ास तौर पे नौजवानों के अंदर, स्टूडेंट्स के अंदर। और फिर उन्होंने आगे का अपना लाएमल भी दिया और चीज़ें बताईं। फिर आज भी मैंने कुछ लोगों से पूछा कि भाई क्या चल रहा है, किस तरह से चल रहा है। तो एक तो ये है कि सुहेल आफरीदी साहब ने अपना एहतजाजी प्लान जो है वो तैयार कर लिया है, और ये प्लान उन्होंने यकतरफ़ा तौर पे नहीं किया, उनका ज़ाती तौर पे प्लान नहीं है, बल्कि उन्होंने इस पूरे के पूरे प्लान के अंदर जो KPK की तंजीम है उसको ऑन बोर्ड रखा है। और ये एक बहुत अहम चीज़ है कि जब से सुहेल आफरीदी साहब आए हैं तो KPK की तंजीम और KPK की हुकूमत ये दोनों एक पेज पर हैं। पहले KPK की तंजीम और पेज पे थी और KPK की हुकूमत और पेज पर थी। जो तंजीम थी KPK की, जुनैद अकबर साहब और उनके साथ बाकी उहदेदार वो बात कर रहे थे, वो अलामिया जारी कर रहे थे, वो मुतालबात कर रहे थे जो इमरान खान साहब का नज़रिया है, जो इमरान खान की सोच है, जो इमरान खान के मुतालबात हैं। लेकिन KPK गवर्नमेंट जो है वो कहीं और खड़ी थी, उनका मौक़िफ़ उससे यकसर मुख्तलिफ था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो मेरी इन्फॉर्मेशन ये है कि सुहेल आफरीदी साहब ने पार्टी की जो KPK की क़यादत है उसके साथ मिल के एक लाएमल तैयार कर लिया है, और उन्होंने ख़ुद कहा भी था कि वो एहतजाजी सियासत के चैम्पियन हैं। और उन्होंने जो प्लान तैयार किया है, अब उसमें मसला क्या है, उसमें देखें 2 चीज़ें हैं जिसके 2 खौफनाक नताइज हो सकते हैं। एक का बोझ तो सुहेल आफरीदी उठाने के लिए तैयार हैं, एक बोझ के हवाले से सुहेल आफरीदी को कोई मसला नहीं है। 2 नताइज ये हो सकते हैं, नंबर 1 ये कि KPK की हुकूमत गिर सकती है। इसका सुहेल आफरीदी को कोई मसला नहीं है कि KPK की हुकूमत गिर जाए, कोई मसला नहीं है, मैं वज़ीर आला नहीं रहूँगा, कोई मसला नहीं है, हमारी हुकूमत नहीं रहेगी, कोई मसला नहीं है। ज़ाहिर है उनका एक KPK के लोगों का एक कॉन्फिडेंस है, यानी PTI के, कि ये सूबा उस तरह से नहीं चलाया जा सकता फॉर्म 47 के ज़रिए जिस तरह से पंजाब को चलाया जा रहा है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि KPK के लोगों के जज्बात कुछ और हैं, एहसासात कुछ और हैं, उनके रवैये कुछ और हैं, वहाँ की रवायात और कल्चर कुछ और है, और वहाँ की हसासियत कुछ और है। इसको एमरजेंसी या गवर्नर राज के ज़रिए नहीं चलाया जा सकता। गो कि मैं इससे पहली जो मेरी 2 वीडियोज़ हैं उनमें से एक वीडियो में मैं तफसील के साथ बता चुका हूँ कि मेरा ख्याल है कि चलाया जा सकता है, क्योंकि अमेरिका साथ है। और आज अभी आपने देखा कि जो खबर है जिस पर मुस्तफा नवाज़ खोखर साहब ने भी सवाल उठाए कि इस्राएली अखबार ने बताया है कि पाकिस्तान की फ़ौज गज़ा जा रही है, और गज़ा जाके कोई उस पाकिस्तान की फ़ौज अगर गज़ा जाएगी तो उसका मकसद कोई वहाँ पे इसराइल के साथ लड़ना नहीं है, इसराइल की फ़ौज के साथ जिहाद करना नहीं है, बल्कि इसराइल और अमेरिका ने एक चाल चली है कि मुसलमान ममालिक की अफवाज को यहाँ पे बुलाया जाए और उनके ज़रिए हमास का ख़ात्मा करवाया जाए, हमास से उनको लड़वाया जाए। तो ये एक बहुत ही ख़तरनाक एक सूरत हाल होगी अगर ऐसा होता है। और पाकिस्तान के लोगों को नहीं पता, पाकिस्तान की पार्लियामेंट को नहीं पता, हुकूमत ने ये बात बताई नहीं है, किसी ने पाकिस्तान के लोगों को ये बात नहीं बताई कि पाकिस्तान की फ़ौज के जवान गज़ा जाएंगे। और वजह मैं आपको बता चुका हूँ कि उनका मकसद कोई वहाँ पे इसराइल के साथ जंग करना नहीं होगा, बल्कि इसराइल की फोर्सेस के साथ मिल के और गज़ा के अंदर से हमास का ख़ात्मा करना, ये उनका पर्पज़ होगा, जो ट्रंप हमें अपने ट्रुथ सोशल अकाउंट्स के ऊपर या अपने ट्विटर के ऊपर बता रहे हैं। और यही सवाल उठाया मुस्तफा नवाज़ खोखर साहब ने कि पाकिस्तान के लोगों को पता ही नहीं है
اور ایک ایسی حکومت جو پاکستان کے اوپر مسلط کی گئی، جو فارم 47 کی ہے، جن کا عوام میں روش نہیں، جن کو عوام نے مسرت کیا، وہ ایسے فیصلے کر رہے ہیں جو پاکستان کے نظریے کے خلاف ہیں، جو پاکستان کے اساس کے خلاف ہیں، جو پاکستان کے لوگوں کے جذبات کے خلاف ہے۔ لیکن ظاہر ہے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ایک ایسی پاکستان کے اندر حکومت ہے جو امریکہ کے اشاروں پہ ناچ رہی ہے، جو امریکہ کے سامنے سر بسجود ہے، جو امریکہ کے قدموں میں بیٹھی ہوئی ہے، جو امریکہ کے سامنے لیٹ چکی ہے، جو جس طرح سے شہباز شریف نے ٹرمپ کی تعریفیں کی ہیں، مطلب ایز اے پاکستانی ہم سب کا سر شرم سے جھک گیا ہے کہ یہ جعلی وزیر اعظم صحیح، لیکن ہے تو ادھر تو تعارف اس کا پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پہ ہوا ہے۔ جس طرح کے اس نے الفاظ استعمال کیے، جیسے اس نے ٹرمپ کے سامنے سر نگوں ہوا اور جیسے ٹرمپ کی خوش آمدی کی، اللہ تعالیٰ معاف کرے، ایز اے پاکستانی بہت شرمندگی کا مقام ہے۔ اور عطا تارڑ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا جو سبز پاسپورٹ ہے اس کی عزت بڑھ گئی ہے۔ اوورسیز پاکستانی بتا سکتے ہیں، جو ظاہر ہم تو پاکستان سے باہر نہیں ہیں، وہ یہ بتا سکتے ہیں۔ اگر آپ میں سے کوئی ہیں تو آپ بتائیے کہ جو عطا تارڑ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے پاسپورٹ کی عزت بڑھ گئی ہے، کیا واقعی بڑھ گئی ہے؟ اور اگر بڑھ گئی ہے تو کیوں بڑھ گئی ہے؟ ہمارے پاس تو یہ انفارمیشن نہیں ہے پاکستان کے اندر، اوورسیز پاکستانی بہتر بتا سکتے ہیں۔ تو خیر کے پی کے لوگوں کے اندر، جو پی ٹی آئی والے ہیں، ان کے اندر ایک کانفیڈنس ہے کہ کے پی کے کی حکومت کو اگر گرایا جائے گا تو یہ سسٹم نہیں چلا سکتے، کسی صورت نہیں چلا سکتے، لوگ کھڑے ہو جائیں گے۔ اور وہ جو باتیں کرتے ہیں، ظاہر ہے وہ باتیں میں یہاں پہ نہیں بتا سکتا، وہ بہت سینسٹیو ہیں۔ پھر ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اشتعال دلاتے ہیں، آپ انارکی کی طرف چیزوں کو لے کر جاتے ہیں، آپ خانہ جنگی کی طرف چیزوں کو لے کر جاتے ہیں۔ ہم نہیں لے کے جاتے، جا کے پوچھ لیں کے پی کے لوگوں سے، جا کے سروے کر لیں، پوچھ لیں۔ ہم تو 3 دن رہ کے آئے ہیں، مسلسل جاتے ہیں، بہت زیادہ ہمارا ٹائم کے پی کے میں گزرتا ہے، کے پی کے لوگوں کے درمیان گزرتا ہے۔ تو خیر دوسرا، ایک تو اس کا کوئی خوف نہیں ہے سہیل آفریدی کو کہ حکومت چلی جائے گی۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اس کا بوجھ مجھے لگتا ہے کہ سہیل آفریدی اپنے کندھوں پر نہیں اٹھانا چاہتے جب تک عمران خان کی منظوری نہ ہو، کیونکہ ایک بات کلیئر ہے کہ رانا سنولا کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ اسلام آباد کی طرف دوبارہ آئیں گے تو 26 نومبر سے ڈبل طاقت کا ہم استعمال کریں گے، یعنی 26 نومبر سے ڈبل ہم گولیاں ماریں گے۔ اور اس وقت اس حکومت کا کانفیڈنس آسمان کے ساتھ پہنچا ہوا ہے۔ مرید کے واقعے کے بعد دیکھیں، مرید کے واقعے کے بعد اس حکومت کو کوئی ان کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکا۔ جو سنیوں کی، بریلویوں کی ساری تنظیمیں ہیں، وہ تمام تنظیمیں کمپرومائز ہیں، بریلوی تمام پیر کمپرومائز ہیں۔ نہ کوئی پیر بولا ہے مرید کے اوپر، نہ کوئی سنی تنظیم بولی ہے۔ ہاں، جو تحریک لبیک کے جو کارکن ہیں یا جو عام پاکستانی ہیں، وہ آپ ٹک ٹاک پہ دیکھ لیں، آپ ٹویٹر پہ دیکھ لیں، آپ فیس بک پہ دیکھ لیں، عام پاکستانی سوال اٹھا رہا ہے، تحریک لبیک سے ہمدردیاں رکھنے والے یہ سوال اٹھا رہے ہیں، ان کے کارکن یہ سوال اٹھا رہے ہیں، ان سے متعلقہ لوگ سوال اٹھا رہے ہیں۔ لیکن اس سے ہٹ کے 10 سے 15 صرف مولویوں کی، خطیب، علماء، ان کے کوئی بیانات آئے ہیں۔ باقی مفتی منیب سے لے کے ابو الخیر زبیر تک اور باقی جتنی سنی تنظیمیں ہیں، ان سب کے آپ جو کردار دیکھ لیں وہ انتہائی شرمناک ان کے کردار ہیں۔ وہ ثروت اعجاز قادری کو دیکھ لیں، جس طرح سے جفیاں ڈال رہے ہیں محسن نقوی کو، مفتی منیب، اور جیسے کئی دہائیوں کے بچھڑے بھائی ہوں جو اچانک کسی جگہ پہ مل گئے ہوں اور ایک دوسرے کو پہچانا ہو کہ ہم بھائی بچپن میں ہم بچھڑ گئے تھے اور اب ہم اتنے بڑے ہو گئے ہیں اور اب ہم 50 سال، 60 سال، 70 سال بعد ہم مل رہے ہیں، کئی دہائیوں بعد ہم مل رہے ہیں۔ تو اس طرح سے وہ مل رہے ہیں۔ تو سنی تنظیموں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی اوقات نہیں ہے، کیونکہ وہ کمپرومائزڈ ہیں، وہ حکومت کی گود میں بیٹھی ہوئی ہیں۔ یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ کوئی حکومت کو کہیں پہ بھی وہ حکومت کے سامنے کھڑے نہیں ہوئے، کہیں تو حکومت کو روک لیتے، کہیں تو حکومت کو کہہ دیتے کہ آپ یہ کام نہ کریں، جو کچھ ہو رہا ہے آپ۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔